बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 24 रमज़ान 1439 हिजरी बरकत रमज़ान की नशरियात न्यूज़ 1 पर मैं आपकी मेज़बान 9 जून 2018 के साथ अल्हम्दुलिल्लाह हाजिर हूँ। बहैसियत इल्म की तालिब मैं माया खान आज अपने भाई मुफ्ती नूर रहमानी से ज़िक्र करूँगी हज़रत मूसा कलीमुल्लाह की ज़िंदगी के बारे में। शुरू करते हैं रब्बे ज़िदनी इल्मा। मेरे तमाम यहाँ पर बैठी हुई इस फैमिली को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नूरी भाई, आज का जब मुझे खान साहब ने बताया कि आज हम यानी कल बोला कि कल हम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में बात करेंगे, उनके बारे में जानेंगे, और वो एक लफ्ज़ जो हमने बचपन में सुना हो, लड़कपन में सुना हो, और वो लफ्ज़ है फ़िरौनियत। वो लफ्ज़ है कि फ़िरौन बना फिरता है, वो लफ्ज़ है इसके अंदर फ़िरौनियत आ गई है। वो लफ्ज़ जब सुना तो साथ में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में सुना, उनका नाम सुना, उनका जिक्र सुना, उनका आना सुना, उनका पलना सुना, फिर उनका सफ़र अल्लाह की तरफ जो उनकी राह निकली वो सुना, फिर आखिर में फ़िरौन का सर रब ताला ने कैसे झुका दिया, ख़त्म कर दिया, नीस्तो नाबूद कर दिया। लेकिन फ़िरौनियत फ़िरौन की फ़िरौनियत ख़त्म नहीं हुई। मेरे भाई, आज मैं आपसे पहला जो सवाल करूंगी वो ये है, ये फ़िरौन कौन था और इसने बनी इसराइल के बच्चों को क्यों ज़िबा करवाया? नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए और दुरूद व सलाम अल्लाह के रसूल, हम सब के आका, हम सब के मौला, ताजदार मदीना हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। क़ुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में या बनी इसराईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम अन्नी फ़द्दलतुकुम अलल आलमीन। ए बनी इसराईल, हमने तुम्हें फजीलत अता फरमाई, हमने तुम पर करम किया। याद करो वो अय्याम के जब हमने तुम्हें फजीलत अता फरमाई थी। व इज़ नज्जयनाकुम मिन आलि फ़िरऔन, और हमने तुम्हें फ़िरऔन से निजात अता फरमाई। फ़िरऔन कौन था? जालिम, तकब्बुर, हासिद, बोझ रखने वाला, अदावत रखने वाला, नफरत करने वाला, हर एक को छोटा समझने वाला, अपनी जात को बड़ा समझने वाला। इसके अंदर मैं था कि मैं ही सब कुछ हूँ, सबसे बेहतरीन इंसान मैं ही हूँ, सबसे बेहतरीन हाकिम मैं ही हूँ, सबसे अच्छा दोस्त मैं ही हूँ, सबसे बड़ा बादशाह मैं ही हूँ, जिंदगी देने वाला मैं ही हूँ, मौत देने वाला मैं ही हूँ, रिस्क देने वाला मैं ही हूँ, खिलाने वाला मैं ही हूँ, पिलाने वाला मैं ही हूँ। फिर आपने देखा जो मैं करता था, अल्लाह के एक छोटे से मच्छर ने उसको मौत अता कर दी। अल्लाहु अकबर। और हज़रत मूसा कलीमुल्लाह, अल्लाह के नबी, अल्लाह के प्यारे, जो अल्लाह से कलाम करते हैं, अल्लाह ऐलान होता है युज़ब्बिहून अब्नाअकुम, कुरान के अल्फाज सूरह बकरा के, कि अपने बेटों को ज़िबा करते थे तुम, ए बनी इसराइल, याद करो ज़माना। व यस्तहयू निसाअकुम, और अपनी औरतों को छोड़ दिया करते थे। उस जमाने के अंदर जो बच्चा पैदा होता था, फ़िरऔन की फौज ढूंढती थी कि जहां बच्चा पैदा हो उसको ज़िबा कर दिया जाए। दाइयां रखी हुई थी कि जैसे ही पैदाइश होगी तुम इतला करना, हमारी फौज आएगी और खत्म कर देगी, जमाने के दस्तूर के मुताबिक। अभी वो बात कर, हाँ, मतलब ऐसा क्यों? ये सवाल अच्छा है आपका कि ऐसा क्यों? वो इसलिए कि फ़िरऔन ने एक ख्वाब देखा, उसने ख्वाब देखा कि एक आग निकलती है जो उसके महल तक आती है और उसके महल को तहस नहस कर देती है। जब वो इसकी ताबीर पूछता है, इसकी ताबीर क्या है, तो बताया जाता है कि एक बच्चा बनी इसराइल से आने वाला है जो तुम तहस नहस कर देगा, जो तुम्हारी बादशाहत को तहस नहस कर देगा। आएगा, आकर रहेगा, आएगा, आकर रहेगा, आकर रहेगा। उसने कहा कैसे आएगा, कैसे आएगा? मैं बनी इसराइल के बच्चों को जिंदा रहने दूंगा तभी आएगा ना। मैं तो खुदा हूं, नाउजुबिल्लाह, मैं तो मालिक हूँ, मैं तो बादशाह हूँ, जिसको चाहूंगा जिंदगी दूंगा। जाओ, आज के बाद से बनी इसराइल में कोई बच्चा पैदा ना हो।
فوج ڈھونڈتی ہے اور چن چن کے بچوں کو ذبح کر دیتی ہے. ہزاروں بچے ذبح کر دیے جاتے ہیں. حضرت موسیٰ کلیم اللہ کی پیدائش ہونے والی ہے. دائی اس گھر میں آتی ہے, فوج باہر کھڑی ہے, پیدائش ہوتی ہے. دائی شقی القلب ہے, وہ دائی کی جس نے اپنے ہاتھوں سے ہزارے بچوں کے گلے کو دبایا ہے. مگر جیسا ہی موسیٰ کلیم اللہ کی پیدائش ہوتی ہے, موسیٰ کلیم اللہ جیسا ہی آنکھ کھولتے ہیں, ایک ایسا نور نکلتا ہے جو دائی کی آنکھوں میں چلا جاتا ہے, دل میں چلا جاتا ہے. اس دل میں جو نفرت تھی, بغض, عداوت تھا, محبت میں تبدیل ہو گیا. میرا خالق ان اللہ علی کل شیء قدیر کا مالک ہے, وہ چاہے پر قادر ہے, وہ جس کو چاہے زندگی دے, وہ چاہے جس کو چاہے موت دے, وہ چاہے تو بے جان میں جان ڈال دے, وہ چاہے تو جاندار سے جان نکال دے. وہ ایسا خالق, وہ ایسا مالک, وہ ایسا رازق ہے. موسیٰ کلیم اللہ جب مسکراتے ہیں وہ نفرت محبت میں تبدیل ہو جاتی ہے. اس بچے کو نہیں مار سکتی, اس کو چھپا دو, اس کو چھپا دو. فرعونی فوج باہر کھڑی ہے, اس کو چھپا دو, ایسا نہ اس بچے کو قتل کر دے. ایک دم فرعونی فوج اٹیک کرتی ہے, بچے کی آواز آتی ہے, گیٹ توڑ کے اندر داخل ہوتے ہیں. ان کی ماں بوکھلا جاتی ہے. اتنا حسین بچہ, اتنا جمیل بچہ, چہرہ اتنا خوبصورت ہے, بال بنے ہوئے ہیں. جب کسی نبی کی ولادت ہوتی ہے بال بنے ہوتے ہیں, آنکھوں میں سرما لگا ہوتا ہے, جسم سے مشک و عنبر کی خوشبو آ رہی ہوتی ہے. یہ تو موسیٰ کی پیدائش ہے. جب ہم نبی رحمت کی پیدائش بتائیں گے ناظرین, وہ پروگرام ضرور سنیے گا جب حضور کی پیدائش ہوتی ہے. اب آتے ہیں دوبارہ ٹاپک پر. موسیٰ کلیم اللہ کی جسم سے مشک و عنبر جیسی خوشبو آ رہی ہے, شقی القلب داخل ہو چکی ہے. جس کے دل میں نفرت ہو, بغض ہو, عداوت ہو, جس کو اللہ نے اپنے دربار سے نکال دیا ہو, اللہ تعالیٰ محبت کی تمام رحمتوں کو اس کے سینے سے چھین لیتا ہے. اب کیا ہوتا ہے کہ ماں پریشان ہے, اتنا خوبصورت بچہ, اتنا حسین و جمیل بچہ ابھی قتل کر دیا جائے گا. بدحواسی کے اندر ایک سوراخ سا نظر آتا ہے, وہ سوراخ میں ڈال دیتی ہے. گھر کے اندر سوراخ سا ہے, ٹھیک ہے, ڈال دیتی ہے. ٹھیک ہے, پوری فوج پورے گھر کو چھانتی ہے, بچہ کہیں نہیں ملتا, بچہ کہیں نہیں ملتا. جب وہ چلی جاتی ہے, چھوٹی بہن آتی ہے موسیٰ کلیم اللہ کی, اماں جانتی ہو جس گڑھے میں تم نے پھینکا ہے وہ تندور تھا, جس جگہ تم نے پھینکا ہے بھائی کو وہ تندور تھا. جیسے ہی بھاگتی بھی جاتی ہیں وہ آگ گل و گلزار ہو چکی ہوتی ہے, وہ آگ ٹھنڈی ہو چکی ہوتی ہے, اور موسیٰ ایسے ہاتھوں کو بلند کر رہے ہوتے ہیں, اللہ نکالتی ہیں اپنے سینے سے لگاتی ہیں اور جاتی ہیں کہ اس کو اب اللہ تعالیٰ دل میں پیدائش سے پہلے دل میں بات ڈال چکا ہوتا کہ دیکھو جو پیدا ہوگا نا اس کو سمندر برد کر دینا, اس کو سمندر میں ڈال دینا. تمہارا مالک, تمہارا خالق کبھی ضائع نہیں ہونے دے گا. اللہ جس کو رکھنا چاہتا ہے, کائنات مل کبھی ضائع کرنا چاہے, اس کو کوئی ضائع نہیں کر سکتا, اس کو کوئی ضائع نہیں کر سکتا, اس کو کوئی جھکا نہیں سکتا, اس کو کوئی ختم نہیں کر سکتا. ایک تمہاری سوچ ہے, ایک اللہ کی حکمت ہے. اللہ کی حکمت کو اپنا لو گے وہی ہوگا جو تم چاہتے. میرے رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں اس وقت, میرے رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں اس وقت. اف, اس وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.